नवाबजादा नसरुल्लाह खान बरतानवी हिंदुस्तान और बाद में पाकिस्तान के एक सीनियर सियासतदान थे। वो उर्दू के मुमताज शायर भी थे। वो वाहिद मगरबी पाकिस्तानी थे जिन्होंने बांग्लादेश की अवामी लीग के रहनुमा के तौर पर खिदमत अंजाम दी। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान बायोग्राफी की नई वीडियो में खुशामदीद। आज मैं जिस शख्सियत का जिक्र कर रही हूँ वो है नवाबजादा नसरुल्लाह खान, जो जनूबी पंजाब के जिला मुजफ्फरगढ़ में खानगढ़ पंजाब में पैदा हुए। उन्होंने एचिसन कॉलेज लाहौर से 1928 से 1933 तक तालीम हासिल की। वो 1933 के आसपास सियासत में एक तालब इल्म रहनुमा के तौर पर उभरे। उन्होंने बरतानवी हुक्मरानों की मुखालफत की और क़याम पाकिस्तान तक एक इनकलाबी ग्रुप मजलिस अहरार में शमूलियत इख्तियार की। उन्होंने अपने सियासी कैरियर का आगाज 1933 में सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी की तश्कील के फौरन बाद एक मजहबी सियासी जमात यानी मजलिस अहरारुल इस्लाम में शमूलियत से किया। वो 1945 में ऑल इंडिया मजलिस अहरारुल इस्लाम के सेक्रेटरी जनरल भी मुंतखब हुए। नवाबजादा नसरुल्लाह खान इंडियन नेशनल कांग्रेस और मजलिस अहरारुल इस्लाम से ताल्लुकात के पस मंजर से आते हुए मुस्लिम लीग और हिंदुस्तान की तकसीम के इस मुतालबे की मुखालफत करते थे। ताहम उन्होंने तकसीम हिंद और क़याम पाकिस्तान के बाद 1947 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार की। उन्होंने 1952 के आम इंतखाबात में पंजाब की सूबाई असम्बली की एक नशिस्त और 1962 के आम इंतखाबात में पाकिस्तान की कौमी असम्बली की नशिस्त जीती। 1964 में उन्होंने सदर अयूब खान के खिलाफ इलेक्शन में फातिमा जना की हमायत की। 1966 में उन्होंने अवामी लीग पार्टी के सदर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी, जो ज्यादातर साबिक मशरकी पाकिस्तान में सरगर्म थी। जून 1967 में उन्होंने पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से अपनी सियासी जमात की बुनियाद रखी और 2003 में अपनी वफात तक इसके चेयरमैन रहे। उन्होंने फौजी सदर अयूब खान को इक़्तिदार से हटाने के लिए अपोजिशन इत्तेहाद डेमोक्रेटिक एक्शन प्लान कमेटी बनाने में मदद की। नवाबजादा नसरुल्लाह खान अपनी जिंदगी के दौरान इख्तिलाफ राय के एक मुस्तकिल आवाज थे और आमराना हुकूमतों के खिलाफ सलेबी जमहूरियत, इस तरह की हुकूमतें इससे ज्यादा खौफजदा थीं। सियासत में दाखिला इसी साल एक मजहबी रुझान रखने वाली लेकिन इस्तेमार मुखालिफ सियासी जमात मजलिस अहरार में शमूलियत के जरिए हुआ। 23 मार्च 1940 को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का सालाना इजलास, जो कि मशहूर करारदाद लाहौर थी, उनमें ये मौजूद थे। करारदाद पाकिस्तान मंजूर कर ली गई। आज़ादी के बाद वो मुस्लिम लीग में तब्दील हो गए, जिनसे प्लेटफॉर्म से उन्होंने यके बाद दीगरे 1952 में सूबाई और 1962 की कौमी असम्बली जीती। ये जनरल अयूब खान के फौजी दौर के दौरान था जब उन्होंने अपनी शनाख्त बनाना शुरू की। कौमी सियासत उन्होंने हज़बे इख्तिलाफ की जमात जनाह अवामी लीग में शमूलियत इख्तियार की, जो बाद में चली गई। अवामी लीग का नाम तब्दील कर दिया गया। हुसैन शहीद के वक्त उन्हें इसका नायब सदर मुंतखब किया गया। सहरवर्दी पार्टी के सदर थे। उन्होंने मोहतरमा फातिमा जना की भरपूर हमायत की। अयूब खान के खिलाफ 1964 के सदारती इंतखाबात, भारी हाथ से मायूस आमराना दौरे हुकूमत में उन्होंने तमाम अपोजिशन जमातों को एक झंडे तले जमा करने का फैसला किया। इसका हज़बे इख्तिलाफ के इत्तेहाद की तामीर के लिए पहला कदम इंतहाई मौसर डेमोक्रेटिक की सूरत में निकला। एक्शन कमेटी, जिसने बज़ाहिर पुख्ता नजर आने वाले जवाल के लिए जमीन तैयार कर ली। अयूब खान अवामी बगावत में इस इत्तेहाद की कामयाबी एक रोल मॉडल निकली। दूसरी जमहूरियत नवाज तहरीकें, जिनमें वो बाद में शामिल हो गए। 1993 में वो दोबारा पाकिस्तान की कौमी असम्बली के लिए मुंतखब हुए। उन्हें कश्मीर कमेटी का चेयरपर्सन भी बनाया गया था। 1959 में उन्होंने 4 दीगर जमातों के इश्तराक से अपनी पार्टी की बुनियाद रखी और इसका नाम रखा पाकिस्तान जमहूरी पार्टी। नवाबजादा की इत्तेहाद साज में अगली दरार 1977 में आई। पाकिस्तान नेशनल अलायंस की शक्ल पहले जमहूरी तौर पर मुंतखब होने वालों के खिलाफ जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत। 1977 के इंतखाबात में वो रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए। कौमी असम्बली ने लेकिन पार्टी पॉलिसी पर अमल करते हुए हलफ उठाने से इनकार कर दिया और वो इनमें से एक था। वो सियासतदान जिन्होंने नए इंतखाबात के इनकाद के लिए पीपल्स पार्टी की हुकूमत से मुज़ाकरात किए थे। अलबत्ता बदकिस्मती से जब हुकूमत और PNA के दरमियान ताज़ा इनकाद का मुआहदा हुआ था, इंतखाबात जनरल ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ लगा दिया। नवाबजादा ने शुरू में अपनी पार्टी को इजाज़त दी। जनरल ज़िया की हुकूमत में शामिल हो गए, लेकिन वो जल्द ही आमरीत की असल शक्ल को समझने लगे। हुकूमत और इससे खुद को दूर करने में कोई वक्त ज़ाया नहीं किया। 1980 की दहाई में नवाबजादा शुरू हुआ। हुकूमत को चैलेंज करने के लिए जमहूरी कुव्वतों को जमा करना और इसके नतीजे में की गई तश्कील हुई जमहूरियत की बहाली की तहरीक MRD, जो एक इंतहाई कामयाब शक्ल में तैयार हुई।
نچلی سطح کی جمہوریت نواز تحریک 1983 میں MRD نے ملک بھر میں ایک کامیاب آغاز کیا۔ سول نافرمانی کی تحریک جسے حکومت نے بے رحمی سے دبا دیا تھا، ہزاروں لوگ مارے گئے اور قید ہوئے اور نوابزادہ کو تقریباً 5 سال تک گھر میں نظر بند رہنا پڑا۔ MRD کی تحریک اور چند دیگر عوامل کی وجہ سے جنرل ضیاء کو 1985 میں مارشل لا اٹھانا پڑا۔ اس کے انتقال کے بعد 1988 میں انتخابات ہوئے جس میں نوابزادہ بھی رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ بے نظیر بھٹو کی PPP کی زیر قیادت حکومت میں اپوزیشن بینچ تک اس نے شرکت کی۔ 1988 کا صدارتی انتخابات جس میں غلام اسحاق خان 348 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں پر مشتمل الیکٹورل کالج کے ذریعے ڈالے گئے 446 ووٹوں میں سے پاکستان کے 4 صوبوں کی اسمبلیوں میں جبکہ نوابزادہ کو 91 ووٹ ملے۔ تاہم وہ 1993 میں اپنے دوسرے دور حکومت کے دوران محترمہ بھٹو کے ساتھ مل کر اس کے چیئرمین بنے۔ کشمیر کمیٹی مسئلہ کشمیر کو عام کرنے کے لیے وسیع پیمانے پر سفر کر رہی ہے۔ نوابزادہ نے کشمیر کاز کو اجاگر کرنے کے لیے ایک وفد کی سربراہی میں کئی ممالک کا دورہ کیا۔ ان کی کوششوں کی وجہ سے کاسا بلانکا میں ہونے والے IC سربراہی اجلاس میں شملہ معاہدے کو نظر انداز کرتے ہوئے تنازع کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کی گئی تھی، جس سے تنازع کو 2 طرفہ مسئلہ بنا دیا گیا۔ ان کی کوششوں کے نتیجے میں برطانیہ کی لیبر پارٹی نے مسئلہ کشمیر کو اپنے منشور میں شامل کیا تھا۔ نوابزادہ نے اپنے 50 سال یا اس سے زیادہ فعال سیاسی کیریئر کے دوران بہت سے اتحاد بنائے۔ وہ کہتے تھے کہ امریت کو چیلنج کرنا کسی ایک جماعت سے بھالا تر ہے اور اس لیے ہر طرح کی رائے رکھنے والی جماعتوں کو متحد ہونا چاہیے۔ وہ ایک شاعر بھی تھا، ان کا حافظہ تیز تھا اور انہیں اردو اور فارسی کے ہزاروں اشعار یاد تھے۔ کسی بھی صورتحال کو بیان کرنے کے لیے فوراً رستہ نکال لیتے تھے۔ لاہور کے نکلسن روڈ پر واقع معمولی گھر کے اس بڑے کمرے میں انہوں نے کئی سال گزارے، جس میں انہوں نے قیام کیا، آرام کیا، ملاقاتیں کی اور آنے والوں سے ملاقات کی۔ نوابزادہ نے مکالمے کا سبق دیا۔ انہوں نے جمہوریت کی خاطر ایوب خان، بھٹو، ضیاء الحق اور جنرل مشرف سے ملاقات کی۔ اپنی موت سے عین قبل وہ جنرل پرویز مشرف کے خلاف پاکستان میں جمہوریت کی بحالی کے لیے کام کرنے والے اتحاد برائے بحالی جمہوریت ARD کے چیئرمین تھے۔ ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ شخصیت کے طور پر ان کا آخری کام کی تشکیل تھی۔ جنرل کے خلاف 2000 میں جمہوریت کی بحالی کے لیے اتحاد قائم کیا۔ مشرف جنہوں نے 1 سال قبل فوجی بغاوت کر کے اقتدار پر قبضہ کر لیا تھا، تاہم جنرل مشرف کی خوش قسمتی سے اس سے پہلے کہ اتحاد بن سکے، نوابزادہ نے 26 ستمبر 2003 کو اسلام آباد کے شفا انٹرنیشنل ہسپتال میں آخری سانس لی۔ اگرچہ نوابزادہ ایک سیاستدان کے طور پر زیادہ مشہور تھے، لیکن وہ خود ایک شاعر تھے۔ ان کو بہت سی شاعری بلکہ سینکڑوں اشعار یاد تھے۔ انہوں نے اردو اور فارسی کی 2 جلدیں تیار کی۔ اچکان، ترکی ٹوپی اور حقہ ان کی ایک مخصوص شکل تھی۔ لاہور میں نکلسن روڈ پر واقع اپنے معمولی گھر میں انہوں نے سیاسی بیٹھک کی، کئی سیاستدانوں سے ملاقاتیں کی۔ جنوبی پنجاب کی روایات اور ان کے آموں کا تحفہ سیاستدانوں اور دیگر کے گھروں تک پہنچتا تھا۔ نوابزادہ اعلیٰ ترین صلاحیت کے حامل سیاسی رہنما اور پرانی نسل کے آخری رہنما تھے۔ وہ سیاستدان جو اصولوں، تہذیب، رواداری اور جمہوری اقدار کے لیے کھڑے تھے۔ سب سے بڑھ کر ایک عظیم انسان تھے۔ 2003 میں ان کے انتقال سے ہماری سیاسی تاریخ کا وہ باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا، لیکن سادگی اور عاجزی کا پیکر دلوں میں زندہ ہے۔ پاکستانی عوام ظفر گڑھ نے ایسا فرزند پیدا کرنے پر بے حد فخر محسوس کیا۔ مٹی شان ظفر گڑھ کے دوران انہیں بعد از مرگ نشان ظفر گڑھ عطا کیا گیا۔ ان کے سیاسی دشمن بھی ان کی عزت کرتے تھے۔ جمہوریت کے لیے اپنی انتھک جدوجہد کی وجہ سے وہ لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں۔ 29 ستمبر 2003 کو قومی اسمبلی نے انہیں زبردست خراج تحسین پیش کیا اور انہیں ایک عظیم سیاستدان قرار دیا، جنہوں نے قیام پاکستان سے لے کر اب تک جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے اپنی پوری زندگی گزار دی۔ اس عظیم بلند پایہ شخصیت کو پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ روشنی کی کرن کے طور پر یاد رکھا جائے گا اور جمہوریت کے لیے ان کی جدوجہد ان کی زندگی کے بعد بھی جاری رہے گی۔ قائدین نے خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہماری قومی تاریخ کا کوئی باب ان کے ذکر کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا۔ وہ پاکستان کے منفرد سیاستدان تھے۔ NNK کی موجودگی کے بغیر کوئی سیاسی سرگرمی نہیں ہو سکتی تھی، اور یہ کہ وہ اعلیٰ ترین صلاحیت کے آخری سیاسی رہنما تھے۔ اپنے حقے، سیاہ اچکن اور مخصوص ٹوپی کے لیے مشہور نوابزادہ نصر اللہ خان نے اپنی تمام زندگی پارلیمانی جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے صرف کی۔
फौजी आमर उनसे किसी भी अपोजिशन लीडर से ज्यादा खौफजदा थे। बुनियादी तौर पर कानून की हुक्मरानी और आयन के बुनियादी असूलों के गिर्द मुतनव्वो जमातों को मुत्तहिद करने के लिए उनकी गैर मामूली सलाहियत की वजह थी। अय्यूब, ज़िया और मुशर्रफ के मार्शल लॉ के मजलूम दिनों में नवाबजादा हमेशा कहा करते थे कि या तो जमहूरियत है या जमहूरियत नहीं है, कोई तीसरी सूरत नहीं हो सकती। वो 27 नवंबर 2003 को दिल का दौरा पड़ने के बाद इस्लामाबाद के एक अस्पताल में दाखिल होने के बाद इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 86 बरस थी। वो खानगढ़ जिला मुजफ्फरगढ़ पंजाब पाकिस्तान में मदफून हैं। उनके पसमंदगान में 5 बेटे और 4 बेटियां शामिल हैं। पाकिस्तान के डान अखबार ने नवाबजादा नसरुल्लाह खान के लिए अपने ताज़ियती बयान में उन्हें स्लेबी जमहूरियत पसंद कहा। अंग्रेजी ज़बान के एक बड़े अखबार दी नेशन पाकिस्तान ने अपने अदारिये में उनकी मौत की खबर शाया की, जिसका उन्वान था एक तजर्बा कार की मौत। सो व्यूवर, ये थी एक अजीम शख्सियत नवाबजादा नसरुल्लाह खान की निजी और सियासी जिंदगी की मालूमात। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दें और मजीद ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल पाकिस्तान बायोग्राफी को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।